अच्छा इन्हें उम्र किन्नी किन्नी है? इन्हें 6-6 महीने है। अच्छा रेट के कर दा भैया? रेट मंडी दा 45-45 है, 6000 पे थोड़े वास्ते फाइनल 40000 नु ला देसा। नहीं मजीद गुंजाइश मैं करा नहीं, क्योंकि शुरुआत में मैं आखा है कि गुंजाइश कराने फाइनल हिको रेट प्यार बता। बोल मैं 50 करदा भैया। हां नहीं हिको रेट फाइनल। चलो 1000 दा छाड़े सा। नहीं 1000 दा थोड़ा है। 38000 रुपए। 38000 लो जी, 38000 जनाब। अज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं तुहाडा भाई शहजाद चाह और तुसीं वेख रहे हैं शहजाद चाह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज दोस्तों जनाब हासलपुर बकरा मंडी जनाब माशाल्लाह लगी है जनाब, मंगल दिन लगती है हासलपुर बहावलपुर रोड से जनाब, हासलपुर के नवी अदालत के सामने मंडी लगती है। और आज दोस्तों इंशाल्लाह जनाब रेट चेक कराने 2025 की कुर्बानी के खूबसूरत बच्चे इंशाल्लाह रेट सस्ते करा के इंशाल्लाह तुम्हें लैके दिसा है। जानवर चेक करो काफ़ी तादाद में खलोते हैं, तुम्हें तसली ना इंशाल्लाह चेक करावने। और जेडे कोल भी इंशाल्लाह जानवर तो रेट पुछना है इंशाल्लाह सस्ते मुकम्मल तफसील नाल करा के देंगे कि भाइयों वास्ते फुल प्यार मोहब्बत होनी चाहिए। बाकी जनाब ये जानवर माशाल्लाह चेक करो, ये भी खूबसूरत है, तसली नाल तुम्हें मंडी का विजिट कराने हैं। और जेडे दोस्त साढ़े नवे नए चैनल से जनाब इन्हें हाले तक साढ़े चैनल सबसक्राइब नहीं किया, चैनल सबसक्राइब कर लो, नाल घंटी दबाओ ताकि हर नवे वीडियो थोड़े तक सब तो पहले बासानी जनाब नोटिफिकेशन की सूरत मिलती रहे। यह माशाल्लाह जानवर चेक करो जनाब, अजहर भाई को 10 जानवर ने जनाब माशाल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह बच्चे ने जनाब, चिट्टे मक्की चीने बेहतरीन माशाल्लाह बच्चे ने। अच्छा इन्हें उम्र कितनी कितनी है? इन्हें 6-6 महीने है। अच्छा रेट के कर दा भैया? रेट मंडी दा 45-45 है, 6000 पे थोड़े वास्ते फाइनल 40000 ला देसा। नहीं मजीद गुंजाइश मैं करा नहीं, क्योंकि शुरुआत में मैं आखा है कि गुंजाइश कराने फाइनल हिको रेट प्यार बता। बोल मैं 50 करदा भैया। हां नहीं हिको रेट फाइनल। चलो 1000 दा छाड़े सा। 1000 दा थोड़ा है। 38000 रुपए। 38000 लो जी, 38000 जनाब। ये जानवर है ये चेक करो माशाल्लाह। अच्छा नंबर बोल अपना। 0309 76 11 620। बाकी माशाल्लाह जानवर बेहतरीन जनाब, चेक करो जबरदस्त जानवर है। अगर चल के मजीद हो जानवर तो चेक करा देने, उस तो बाद माशाल्लाह जानवर चेक करो जनाब, इन्होंने भी इंशाल्लाह मुनासिब करा के पूछेंगे रेट। जानवर भी माशाल्लाह बेहतरीन मोटे ताजे डबल हड्डी के जानवर है, तकरीबन जनाब 7-7 8-8 महीने के जानवर हैं, खीरे 2025 की कुर्बानी लगने वाले जानवर माशाल्लाह बेहतरीन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कितने जानवर हैं? 7। क्या रेट करता भैया? 60000। 60000 ज्यादा फाइनल ही को रेट छाड़ दे, जितने एक रुपया ना छड़े। 55000 फाइनल। इस तो घाट कोई नहीं प्यार बात ओ कार दे जेडी कर। नहीं नहीं तो रابطे तो सी थोड़ी बात। अच्छा रابطे दे, चल ठीक है दोस्तों जनाब, कहंदा कि रابطे तो हो जासी। जानवर माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन है जनाब, और رابطہ नंबर तो लेके दे देने हैं। जानवर पहले तो चेक करा देना माशाल्लाह चेक करो। अच्छा कुनुक साहब गारंटी शुदा नंबर बोल। 0318-6975-2048। जानवर बाकी माशाल्लाह बेहतरीन है जनाब, चेक करो माशाल्लाह जबरदस्त जानवर पलाई वास्ते जनाब। उस बाद माशाल्लाह चेक करो जनाब, ब्लैक मक्खी चीना जानवर खुलता है भाई, फरमाइश कीते जानवर की वीडियो बनाओ, रेट में सस्ता देसा। जानवर माशाल्लाह बेहतरीन है, चेक करो माशाल्लाह, तकरीबन 6 महीने का बच्चा है जनाब, ये चेक करो माशाल्लाह, चीड़ा जबरदस्त है जनाब, यदि चेक करो गला फेस भी अच्छा है माशाल्लाह। और हम मेरे को आ जा रेट इंशाल्लाह तुम लैके देने। अच्छा मोल मैंने दस हिको प्यार मोहब्बत आला, रेट ज्यादा नहीं करना है कि हूँ दस के रेट करता है। पूरे 50000 50000 ज्यादा है। चल 2000 छाड़ दी। नहीं 2000 थोड़ा हिको रेट मैंने छाड़ जित देना है। 46000 दी। हाँ इस घट नहीं होता नहीं। है पक्की गल है? बच्चे की क्वालिटी चेक करा दी है। मैं ना थोड़ी गाड़ी और प्यार मदद कर दे। चलो पूरे 45 दी। हाँ या ना जेड़ा भाई फोन। अच्छा नंबर बोल। 0308-2406-706। व्हाट्सएप भी है। मोहम्मद शरीफ का नाम है और जानवर माशाल्लाह इसको बेहतरीन है, 45 का रेट किया सू। और बाकी जनाब रابطہ करके खरीद सकते हैं, उम्मीद है तुम मजीद प्यार मदद कर दे सी, मैं उम्मीद करदा। बाकी अगर चल के होर जानवर तुम चेक करा देने जनाब, वीडियो तुम एंड तक लाजमी देखना है। उस बाद जानवर चेक करो, ये पलाई वास्ते जनाब बेहतरीन जानवर है, छोटे जानवर इन क्लिनिक ब्रीडिंग वास्ते जानवर कोई भी बेहतर नहीं है, क्योंकि क्वालिटी इन्हें सिर्फ पलाई वास्ते ही है। चेक करो। अच्छा क्या रेट कर दे, कितना जानवर है? 10 जानवर है। अच्छा रेट में दस से प्यार पता फाइनल को रेट ज्यादा नहीं होना चाहिए। हूँ दस पूरे 3000 ला दे। इस तो घट नहीं हो जैसे राव तेरा मैंने 10 चम 29000 फाइनल लग जैसे नंबर 8 बच्चे अपने ने इन का के फाइनल 8 बच्चे भी है जना, भी नजर तो फाइनल रेट लेके देना, पहले बच्चे चेक करा देना तो
ایسا کرو اے جناب، ایک ماشاء اللہ بچہ بہتر ہے، باقی جناب بچے جناب پلائی واسطے بہتر ہیں، باقی بچہ اے ماشاء اللہ زیادہ بہتر ہونا نالو۔ اچھا آٹھ لئی سی نا، آٹھ تریوی ہزار لا دے سا، کوئی ایک لئی سی تو پھر کوئی گھٹ ریٹ والا کوئی بعد ریٹ والا؟ اچھا مختلف ریٹ والا، ہاں جی ٹھیک ہو گیا۔ باقی نمبر جناب لے کے دے دیتا، جانور ماشاء اللہ بہترین ہیں بھائی کولو، چیک کرو ماشاء اللہ خوبصورتی کی گل کی جائے تو لاٹ ماشاء اللہ یہ بہتر موجود ہے، بہت ہی کمال دی ماشاء اللہ لاٹ ہے جناب، یہ چیک کرو۔ اور جناب اے رمضان بھائی کو لاٹ ہے جناب، ہمیشہ طرح یہ لاٹ خوبصورت ہوتی ہے، منڈی دے لینا دینا نصیبت ہوتا ہے، لیکن یہ جانور بہترین ہوتے ہیں، باقی ان شاء اللہ جانور ماشاء اللہ بہترین ہیں، باقی باقی ان شاء اللہ مکمل انفارمیشن لے کے دینے ہیں تمہیں رمضان پہ میرے کول آؤ، یہ جناب مکمل انٹرویو لینے ہیں جناب۔ جانور تقریباً یہ کھڑے نے جناب نو بکرے کھلوتے ہیں، نو بکرے رمضان بھائی؟ ہاں نو بکرے۔ نو بکرے دا کی ریٹ کردا؟ ریٹ تو 55000 کرنے، 45 لاکھ جا۔ اچھا ایکو ریٹ دا 100 روپے گھٹ، اس گھٹ کوئی نہیں، رابط نال ہو جاتے۔ مینوں دس چا موڑوی، 43000 لاکھ سن واہ تا گھٹ نہیں ہوندا۔ اچھا واہ تا گھٹ نہیں ہوندا، 43000 فائنل، 43000 جناب فائنل جناب، اے جانور چیک کرو ماشاءاللہ۔ اچھا نمبر بول اپنا، 0305 99 13 741۔ اجا رمضان بھائی دا رابطہ نمبر ہے، جانور ماشاءاللہ دے کول بہترین خوبصورت کوالٹی والے ماشاءاللہ بچے ہیں، بچے جناب اے دے بہتر ہیں ماشاءاللہ پلائی واسطے، اے چیک کرو، اے تقریباً 6-6 مہینے دے بچے ہیں پے، اگے چل کے ہور جانور تن چیک کرا دینے انشاءاللہ، ساری کوشش ہوندی تن ہمیشہ طرح اچھے جانور چیک کرا دی۔ جی دوستو ماشاءاللہ، اس تو بعد جانور چیک کرو جناب، اگر بڑے جانور بناونا چاہندے، کافی دوستاں دی خواہش ہوندی کہ جانور پلائے پالیے اساں تے جانور وڈا بنے، اور جناب اے فریم جناب لو، جانور پلائی واسطے بہترین ہے ماشاءاللہ، جانور چیک کرو جناب، بریڈر کوالٹی بھی ہے بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا اور میرے کول آئے تو آواز نہیں آتی بھائی، اے جانور ماشاءاللہ چیک کرو جناب، اور ایک میرے کول ہے، میرے کول ہے۔ اچھا ہوں دس مینو، یہ رکھے تا بھی ٹھیک ہے، اگر پلائی واسطے رکھے تا بھی ٹھیک ہے۔ اچھا منہ کیویں کی؟ منہ تازہ دند ہون پا رہے پرلا، وہ بھی دندا ہے، دوویں دو دند ہیں۔ اچھا ریٹ میں دس کوئی فائنل جی، جوڑے دا کٹھا دسا یا علیحدہ علیحدہ دسا؟ جوڑے دا کٹھا ہی دسا، تے ریٹ میں دسنا ہکو پیار محبت والا، ٹھیک ہے نا، چٹے دا مول کراویں 90-95، ٹھیک ہے نا، بنا بحث بنا رولا جیڑا بھائی محبت والا رابطہ کرے 75 تو بکرا دے دے۔ ٹھیک ہے، زندہ وزن 60 تو اتا ہووے تے پیسے لیسان، گھٹ ہووے پیسے نہیں لینا۔ ٹھیک ہے، اے جڑا پٹھورا کھڑا ہے اے دا مول کرانے ہیک دا، ٹھیک ہے نا، اے فائنل فائنل بنا رولا بنا بیس بنا کوئی گل تو 85000۔ جی جناب جانور ماشاءاللہ چیک کرو بہترین، اسلام بھائی چٹا جانور چیک کراؤ، اے ماشاءاللہ چیک کرو جناب، اے فیس بھی چیک کر لو، جانور دے دوہاں دا ریٹ لے کے دتا، جانور ماشاءاللہ بہترین ہے، اور اج ریٹ بھی پائے نے بہترین کر کے لے دتا۔ موبائل نمبر دسو، 0315 1058 329۔ اچھا نام اپنا دس دے، سید عمران شاہ۔ ٹھیک ہو گیا جناب، رابطہ نمبر ہے ماشاءاللہ، جانور بہترین ہیں جناب، اس بھائی پورے پاکستان آل پاکستان جتے بھائی کو یاکے گرنٹی نال کون جانور سکتے۔ ٹھیک ہو گیا جناب، باقی ماشاءاللہ جانور بہترین، یار تسا پیسے کرانی ہے چیز ہو گل سو یا بدلات ہے گل سو بھائی جی، اے ایویں تسا ٹھیک ہے، لوکی کر رہے ہیں ڈیرہ غازی خانی سائڈ تو سانو بڑی کمپلینٹ آ رہی ہیں، بندے دو نمبر چیز دے رہے ہیں، لیکن ساری گارنٹی ہو سی اویل دا جڑے شہر ہے تسا رابطہ کر سو اللہ دے حکم نال، اتوں دی ساری وقفیت ضرور ہو سی، کیونکہ اسی پکے بندے چلن والے ہیں، گارنٹی نال تو اندی سائیں۔ ٹھیک ہو گیا جناب، باقی جناب باقی جانور ہور چل کے چیک کرا دینے ہیں تانوں، اس بعد جناب اے جانور چیک کرا دینے ہیں، ارشاد بھائی کول جانور ہیں جناب، 6 بکرے ہیں، اور یہ بھی پلائی واسطے بہترین ماشاءاللہ فریم ہے، جانور چیک کرا دینے ہیں، ریٹ جناب بندہ فائنل بالکل دیندا ہے جڑا مول میں منگتا ہے، تو ان شاء اللہ امید ہے کہ تمہیں مزید سستا ریٹ ہی دے سی، جانور ماشاء اللہ 6 روپئے جناب، جانور بہترین ہیں، یہ چیک کرو۔ اچھا منہ کیویں کیویں؟ دو دن سارے ریٹ کے کردہ پیا ہے، ریٹ تھلے تھلے جا رہی ہیں، ریٹ دس 80000، اس تو گھٹ کوئی نہیں، 75000 فائنل فائنل، ہاں جنا ہاں جنا اکٹھے پاویں۔ اچھا ٹھیک ہو گیا جناب، 75000 ریٹ تیرے چینل دی گل کیتے، باقی سب نو 80000۔ اچھا نمبر بول، 0306 98 91 975۔ ٹھیک ہو گیا جناب ماشاءاللہ، جانور چیک کرو بہترین ہے،
और बाकी दोस्तों जनाब हासरपुर बकरा मंडी का विजिट तुम्हें करा दिता है। जानवर माशाल्लाह बेहतरीन और अज भाइयों की फुल सपोर्ट करके जनाब रेट तुम्हें सस्ता ला के दिता है। जानवर माशाल्लाह बेहतरीन रेट की जनाब कुछ डाउन है भी है, ज़्यादा रेट नहीं है जनाब जानवर के मुताबिक। बाकी दोस्तों आज की वीडियो इतना तक, उम्मीद करें तो वीडियो अच्छी लगी। से अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब दोस्तों ने शेयर करना और कमेंट्स में लाजमी बोलना कि जनाब आज की वीडियो और रेट तुम्हें किस तरह लगे। बाकी इंशाल्लाह दोस्तों मुलाकात कर सकते अगली वीडियो में। उस वक्त जनाब इजाजत चाहते हैं, दुआ याद रखना, अल्लाह हाफिज़।